दोस्तों सलाम नमस्कार। वार गेम खत्म, जो हुआ जैसा हुआ अच्छा हुआ। मारूफ सहाफ़ी सियासी तज्ज़िया निगार डॉक्टर सलीम खान के कलम से। डोनाल्ड ट्रंप इस सदी का सबसे बड़ा जादूगर है। उसने दो जौहरी इस्लाह से लैस ममालिक के दरमियान वार गेम को इस आसानी से बंद करवा दिया कि जैसे आजकल के बच्चे अपना वीडियो गेम भी खत्म नहीं कर पाते। सच तो यह है कि अमेरिकी सदर के लिए दुनिया भर की लड़ाई बच्चों के खेल से कम नहीं है। वो यूक्रेन और रूस के दरमियान 3 साल से जारी जंग को 3 दिन में बंद करवा सकता है, तो हिंदो पाक के दरमियान नौमौलूद 3 रोजा जंग की क्या बिसात है। ये किस कदर मज़े के खेज बात है कि जंग हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हो रही थी और जंग बंदी का ऐलान अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया। खुद को विश्व गुरु समझकर किसी की साजिशी पर तैयार नहीं होने वाली मोदी सरकार ने ट्रंप का एक एक्स मैसेज पर बिचक गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वो सहरंगेज ट्वीट में लिखा था, अमेरिका की साजिशी में होने वाली तवील बातचीत के बाद मुझे यह ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने मुकम्मल और फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक किया है। इसके बाद ट्रंप जैसे लावाली इंसान ने दोनों ममालिक को दानिशमंदी का इस्तेमाल पर मुबारकबाद देकर तो गोया मुशायरा लूट लिया। ये नवे दिशा उस वक्त वार हुई जब हिंदो पाक सरहद पर मुसलसल ड्रोन हमलों और गोलाबारी के दरमियान हालात कशीदा थे और इलाकाई और आलमी सतह पर तशवीश का इजहार किया जा रहा था। हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी हुकूमतों ने अमरीकी फरमान की बिला चू चरा तस्दीक करके अपनी खुददारी और खुदमुख्तारी पर सवालिया निशान लगा दिया। पाकिस्तान पर अमेरिका की कठपुतली होने का इल्जाम पहले भी लगता रहा है, लेकिन अब मोदी जी ने इस एजाज हिंदुस्तान को भी नवाज कर खुद को गोया अमेरिकी डीप स्टेट का हिस्सा बन गए। मज़कूरा ऐलान से चंद घंटे कबल वज़ीर आज़म मोदी ने एक आला सतही नशिस्त में कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के साथ CDS अनिल चौहान ने तीनों अफवाज के सरबराहान से मुलाकात की। इस मीटिंग की एक वीडियो जारी करके बताया गया कि वज़ीर दिफा और फौजी सरबराह ने ताज़ा हालात के बारे में वज़ीर आज़म मोदी को जानकारी दी और आगे की हिकमत अमली के बारे में बताया। इस वीडियो के साथ गोदी मीडिया ने क़यामत की रात का ऐलान करके यहाँ तक कह दिया कि अगले दिन पाकिस्तान सफ़ाए हस्ती से मिट जाएगा, लेकिन किसे पता था कि इसके बाद लाल आंखों वाले वज़ीर आज़म की पलकें भीग जाएंगी और वो जंगबंदी पर बिला चू चरा राजी हो जाएंगे। ऐसे में 2 अशार याद आते हैं, जो हुआ जैसा हुआ अच्छा हुआ। जब जहां हो गया अच्छा हुआ, बात थी पर्दे की पर्दे में रही, टल गए एक हादसा अच्छा हुआ। अमेरिकी सदर ने अपने पैगाम में जिस तवील सालसी गुफ्तो शनीद का हवाला तो दिया, इससे मुतालिक हुकूमत हिंद के वजीर ने यह बताने की जहमत नहीं की कि आखिर इस मश्क में कौन लोग शरीक थे, दोनों फरीकीन की जानिब से क्या शरात रखी गई और पलक झपकते वो रजामंदी कैसे हो गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की बाबत बीजेपी के साबिक वज़ीर ख़ारजा और ख़जाना ये कयास आरे कर चुके हैं कि मुबादा उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है। उनके कुछ पोशीदा राज अमरीकी हुकूमत के पास है। इसके अलावा अडानी के खिलाफ वारंट और शाह डोभाल की अदालत में हाजिर होने का नोटिस भी वज़ीर आज़म की कमज़ोर नब्ज़ है। बईद नहीं कि हिंदुस्तानी वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर के इस एक्स पैगाम का सबब यही सबब हो जिसने पूरे मुल्क को चौंका दिया। इसमें लिखा था कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने आज फायरिंग और फौजी कार्रवाई रोकने पर मफाद की है। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने भी अपने बयान में जंगबंदी की तायद करते हुए कहा कि पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस का हिंदुस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस से सहपहर 3:35 पर रब्ता हुआ। उन्होंने इत्तेफाक किया कि दोनों फरीक तमाम किस्म की फायरिंग और ज़मीनी, बहरी और फिजाई फौजी कार्रवाई रोक देंगे। जंगबंदी के हवाले से यह भी कहा गया कि इस जंगबंदी का इतलाक आज शाम 5 बजे से होगा। दोनों फरीकीन को हिदायत जारी कर दी गई। भारतीय सेक्रेटरी खारजा का मजीद कहना था कि दोनों ममालिक के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन दोबारा 12 मई को बात करेंगे। इस मामले में पाकिस्तान के अंदर ज्यादा शफाफियत दिखाई दी। वहां पर नायब वजीर आजम इसहाक डार ने तस्दीक की कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान ने हमेशा खित्ते में अमन और सलामती के लिए कोशिश की है। पाकिस्तान ने अमन की काविशों में
اپنی خود مختاری اور علاقائی صالحیت پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا۔ جنگ بندی کی بھنک صبح 11 بجے اس وقت لگ گئی تھی کہ جب پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے جیو ٹیلی ویژن چینل کو بتایا کہ میری آج صبح 2 گھنٹے پہلے امریکی خارجہ سیکرٹری مارکو روبیو سے بات ہوئی ہے۔ میں نے ان کو کہا کہ جو کچھ انہوں نے کل رات کیا ہم نے اس کے جواب میں کیا ہے اور بین الاقوامی قانون کے تحت اپنی مدافعت ہمارا حق ہے۔ اسحاق ڈار نے یہ انکشاف روبیو کی اس خواہش کا اظہار پر کیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ دو ایٹمی ملکوں کے درمیان کشیدگی میں کمی ہو، دنیا اس کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ اس پر موصوف کا جواب تھا کہ یہ ان کو آپ سمجھائیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارک روبیو پاکستان ہم منصب سے کہا کہ میں ان سے بات کرتا ہوں۔ ڈار نے جواب دیا یہ ان کے کورٹ میں ہے، ہم نے اس وقت جو جواب دینا تھا وہ کم سے کم جواب دے دیا ہے، اگر وہ یہاں رک جاتے ہیں تو ہم رکنے پر غور کریں گے، یہ کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر انہوں نے اگلا حملہ کیا تو ان کو بتا دے کہ ہمارا اگلا جواب آئے گا۔ اسحاق ڈار کے مطابق امریکی وزیر خارجہ نے یقین دلایا کہ میں ہندوستان میں اپنے ہم منصب سے بات کرتا ہوں اور ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ادھر سے کوئی کارروائی نہ ہو۔ اس بیچ فوج کی ترجمان نے وزارت امور خارجہ کی پریس کانفرنس کے دوران کہہ دیا کہ ہندوستانی مسئلہ افواج ایک بار پھر اس عزم کا اظہار کرتی ہے کہ وہ کشیدگی میں اضافہ نہیں کریں گے بشرطے کہ پاکستانی فوج بھی ایسا کرے۔ یہ بیانات اندر ہی اندر کھچڑی پکنے کا اشارہ تھے۔ ایک طرف امن کی فاختہ اڑائی جا رہی تھی اور دوسری جانب مودی جی کے دفتر میں مکمل سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس دوران اچانک شہباز شریف کے دفتر سے یہ بیان جاری ہو گیا کہ ہندوستان نے پاکستان پر میزائل اور ڈرون حملے کیے، لیکن پاکستان نے انتہائی تحمل سے کام لیا۔ ہندوستانی حملوں میں نہتے اور معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا گیا، مگر پاکستان افواج نے بھرپور جواب دیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آج ہم نے ہندوستان کو منہ توڑ جواب دیا اور بے گناہوں کے خون کا بدلہ لے لیا۔ اس بیان میں بھی جنگ بندی کا بلا واسطہ اشارہ موجود تھا کہ جس طرح پہلے ہندوستان نے پہلگام کا انتقام لیا اور پھر پاکستان نے بدلہ لے لیا، یعنی اب کہانی اختتام کی جانب رواں دوا ہے۔ اس کے ساتھ یہ خبر بھی آ گئی کہ پاکستان کی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے مکمل طور پر بحال کر دی گئی ہے۔ مسافروں سے اپنی پروازوں کے تازہ ترین شیڈول کے لیے متعلقہ ایئر لائن سے رابطہ کرنے کی گزارش کی گئی۔ اس طرح گویا حالات کے معمول پر آنے کا اعلان ہو گیا۔ دنیا کی کوئی جنگ مستقل نہیں ہوتی، یہ جنگ بھی بہت جلد ختم ہو گئی۔ امریکہ ثالث بن کر سامنے آیا اور اس کی پیشکش پر دونوں ممالک فون پر ہی امن کا معاہدہ کرنے کے لیے راضی ہو گئے۔ سیاسی مبصرین نے اب اندازہ لگانا شروع کر دیا ہے کہ وزیر اعظم اس کا کتنا فائدہ اٹھائیں گے، بلکہ کچھ لوگوں نے تو اندرا گاندھی کے مانند وسط مدتی انتخاب کروا کر اکثریت حاصل کرنے کا واقعہ بھی سنا دیا اور کچھ ان کے خسارے کا حساب لگانے لگے۔ ہتھیاروں کے تاجر گوشواروں میں اپنے فائدے نقصان کا حساب کرنے میں مصروف ہوں گے۔ میڈیا والے اپنا جائزہ لے کر دیکھ رہے ہوں گے کہ اس شور شرابہ میں کتنے اشتہارات ملے، سبسکرائبرز اور ناظرین کی تعداد میں کتنا اضافہ ہوا اور کمائی کتنی بڑھی، لیکن اس کی اثر قیمت تو ان ماؤں نے چکائی جن کے بیٹے سرحد سے نہیں لوٹے یا بمباری کا شکار ہوئے۔ اس کی قیمت چکانے والوں میں وہ بچے بھی شامل ہیں جن کے سر سے والدین کا سایہ اٹھ گیا۔ ایسا ہر جنگ میں ہوتا ہے اور اس بار بھی ہوا۔ اس لیے شاعر لدھیانوی نے کہا تھا، بم گھروں پر گرے کے سرحد پر روح تعمیر زخم کھاتی ہے، کھیت اپنے جلے کے اوروں کے زیست پاکوں سے تل ملاتی ہے، ٹینک آگے بڑھے کے پیچھے ہٹے، کوک دھرتی کی بانجھ ہوتی ہے، فتح کا جشن ہو کے ہار کا سوگ، زندگی بیتوں پہ روتی ہے۔ یہ تھی دوستو آمنا سامنا میری خاص رپورٹ۔ کیمرہ پرسن شاہین پٹیل کے ساتھ آپ کے دوست راشد عظیم کو اجازت دیجیے۔ جے ہند، جے مہاراشٹر، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں آمنا سامنا میڈیا۔ ویڈیو کو شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے آپ نے تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔